3 मरतबा पाकिस्तान पे कश्मीर की वजह से जंग तोपी गई जो हमने लड़ी है, अगर 30 मरतबा पाकिस्तान पे ये जंग थोपी जाएगी, हम 300 मरतबा लड़ने के लिए तैयार हैं। मैं मानता हूं कि पाकिस्तान ऑक्यूपाई कश्मीर पर अनधिकृत कब्जा है और ये भारत का एक हिस्सा है। तो उसको लेने का इरादा है हमारा। इरादा मैं आपको बता दूंगा ऐसे कार्यक्रम में। भारत के वजीर दाखिला राजनाथ सिंह ने अपनी कौमी असेंबली में खिताब करते हुए कहा है कि अब भारत बहुत जल्द आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान पर कब्जा करके उनको भारत का हिस्सा बना लेगा। पहले वो कानूनी तौर पर और आईनी तौर पर जरूरियात पूरी करते हैं और उसके बाद आगे बढ़कर फौजी कार्रवाई के जरिए उस इलाके पर कब्जा कर लेते हैं। यही सब कुछ उन्होंने। मैं आपको एक स्टेटमेंट अपने प्राइम मिनिस्टर की जो इस वक्त मौजूद हैं उनकी सुनाता हूं। लिखा है, वी आर वेटिंग all Hindus to be persuaded to the enlightened truth of Islam and will wait for a millennium no hurry। यानी हमारे यहां जो चंद हिंदू हैं, चंद लाखों में हैं बेचारे, चंद लाख हैं, उनको भी हमारा मुस्लिम प्राइम मिनिस्टर जो है ये 75 इयर्स के बाद भी ये कह रहा है। उसकी प्रायोरिटी क्या है? उसकी प्रायोरिटी ये है कि अल्लाह करे ये जो हिंदू पाकिस्तान में हैं इनको इस्लाम की रोशनी जो है वो इन तक पहुंचे। आर्टिकल 370 को वायलेट करने के बाद किया। इन रियलिटी वही होता है कि माइट इज राइट, कि जिसके पास जितना दम है उस हिसाब से वो इवन नाजायज काम को भी वो जायज करार देते हैं। इस्लाम इतनी अजीम शान दीन और मजहब है और ये उसे इस्लाम को भी कबूल कर ले। यानी कि ये जो चंद मिनॉरिटी के हिंदू हैं उसको भी हमारा दिल करता है कि ये कन्वर्ट हो जाए और यहाँ 100% 100% सब मुसलमान हो जाए। और इंडिया के ऊपर हम दुख का इजहार करते हैं कि जब हिंदू जो है वो कहे, वो सिर्फ इतनी बात, वो कन्वर्शन भी नहीं कराता, वो सिर्फ ये कहे कि हिंदुस्तान मेरा है, हिंदुस्तान हमारा है, हिंदुस्तान मुझसे है, और लिहाजा वो हमसे सिर्फ मुसलमानों से, इंडियन मुसलमानों से सिर्फ ये मुतालबा करे कि आप इस तहजीब को, इस धरती को, इस वतन को उसके पार्टनर बने, उसके साथी बने, उसको अपना वतन, अपना घर समझे। और अब यही सारी कार्रवाई वो आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान पर कब्जे के लिए डाल चुके हैं। कार्रवाई मुकम्मल है, कानूनी और आईनी तौर पर उनके पास अब जवाज आ चुका है। अब वो पूरी दुनिया में ये एक जवाज बना चुके हैं कि वो आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान भारत का हिस्सा है। भारत की पार्लियामान ने उसको तस्लीम कर लिया है, सीटें मुख्तस कर दी हैं, आइन में तब्दीली हो चुकी है। लिहाजा अब सिर्फ जंगी कार्रवाई की जरूरत है और उसके लिए उनकी फौजें पहले ही हमारी सरहदों के बिल्कुल साथ आकर खड़ी हो चुकी हैं। तो जनाब ये है कि ये एक इतना बड़ा कंट्रास्ट है। इसीलिए मैं, अरमान साहब, मैंने जो बात की थी ना कि इंडिया को 1947 में ही हिंदू स्टेट बनना चाहिए था। हमारी तारीख इंतहाई शानदार दोनों मुल्कों की हो जाती। यहां तो दोनों की कहानी खत्म। ये बात जो आपके प्राइम मिनिस्टर ने कही, अगर यही बात, इससे मिलती जुलती स्टेटमेंट अगर पीएम मोदी दे दें कि जी मैं तमाम मुसलमानों को दावत देता हूं कि वो हिंदू धर्म का जो एनलाइटेंड ट्रूथ है उसकी तरफ आए और हम भी 100 साल इंतजार करेंगे, क्या रिएक्शन होता फिर? और इंडिया की डेमोक्रेसी की बहुत उन्होंने मतलब क्रिटिसिज्म किया। पहले तो ये एक इंडिया की डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर का ये सबूत है कि गवर्नमेंट का एक डिसीजन को इतना सीरियसली सुप्रीम कोर्ट ने रिव्यू किया। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब ने आज आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली से खिताब करते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर तस्लीम शुदा मुतनाज़ा इलाका है और कोई भी कठपुतली अदालती फैसला हक़ाइक़ को तब्दील नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि भारत की जानिब से जोर जबरदस्ती से कश्मीर पे ना तो पाकिस्तान के मौक़िफ़ को हिलाया जा सकता है, ना ही पाकिस्तान दुनिया पे ये वाज़े करता है कि अपने मफादात और सालमियत पे कोई समझौता करेगा। उन्होंने कहा कि मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा में 7 दहाइयों से हल तलब
مسئلہ ہے؟ تو جو ڈیموکریٹک اسٹرکچر ہوتا ہے اس میں ایک ایگزیکٹو ہوتا ہے جو ڈیسیشنس لیتے ہیں، اور ایک لیجسلیچر ہوتا ہے جہاں پہ لاز بنتے ہیں، اور ایک تیسری چیز یہ ہے جو جوڈیشری ہوتی ہے جہاں پہ ریویو کیا جاتا ہے کہ پریس ایگزیکٹو کا ایکشن یا جو لیجسلیچر ہے جو لاز پاس کرتے ہیں کیا وہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہے یا نہیں ہے. سو جو سپریم کورٹ میں جو کیس چلا دیٹ alone شوز کہ انڈیا کی ڈیموکریسی از ہیلدی اینڈ فنکشننگ جس طرح سے ایک ڈیموکریسی کو فنکشن کرنا چاہیے. جو 370 واز نیور اے پرماننٹ آرٹیکل، کہ وہ ایسا کوئی نہیں تھا کہ وہ پرماننٹ آرٹیکل رہے گا کہ پاکستان ڈز ناٹ withdraw فرام POK. جب پاکستان POK سے withdraw ہوگا تو پوری کشمیر میں وہ پلیبسائٹ ہو سکتا ہے. شاید ہم اب بھارت کے نظام کو اور بھارت کس طریقے سے کشمیر کے حوالے سے ایک سوچی سمجھی حکمت عملی کے اوپر عمل کر رہا ہے اس سے واقف نہیں ہیں. ان پرنسپل اگر آپ دیکھیں تو جو زمینی حقائق ہیں اس سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ آفٹر آل، اور یہی پاکستان کا موقف بھی سامنے آیا ہے کہ بھارتی سپریم کورٹ کا فیصلہ ہو یا پھر 5 اگست 2019 کا بھارتی حکومت یا بھارتی پارلیمنٹ کا فیصلہ ہو، اس سے قطع نظر کشمیر کی جو متنازع حیثیت ہے وہ ختم نہیں ہو جاتی. کشمیر کے حوالے سے UN سیکیورٹی کونسل کی قراردادیں موجود ہیں. کشمیر کے حوالے سے پاکستان اور بھارت کے درمیان بھی ایسی انڈرسٹینڈنگز موجود ہیں، خاص کر کے جو شملہ معاہدہ ہے اس کے تحت دونوں ممالک نے اس بات کو ایکنالج کیا ہے اور اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ کشمیر کی جو فائنل سیٹلمنٹ ہے وہ ہونا باقی ہے. لیکن 1972 میں جو سملا ایکارڈز ہوئے تھے انڈیا اور پاکستان کے بیچ میں، اکارڈنگ ٹو دیٹ پاکستان نے جنگ ہاری تھی 71 میں، تو یہ جو ایکارڈز ہوئے اس میں بنگلہ دیش کو ڈپلومیٹکلی ریکگنائز بھی کیا گیا ایز این انڈیپینڈنٹ کنٹری، بٹ انڈیا اینڈ پاکستان اگریڈ کہ انڈیا اور پاکستان کے بیچ میں جتنے بھی ڈسپیوٹس ہوں گے وہ بائی لیٹرلی ڈیسائیڈ ہوں گے. سے معلوم ہوتا ہے کہ بھارت کے کان پہ جوں تک نہیں رینگتی، 7 دہائیوں سے UN کے ایجنڈے پہ ہے، لیکن وہ ٹس سے مس نہیں ہوتے. استصحاب رائے تو دور کی بات، اب انڈین سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ الیکشن 2024 میں کروا لیا جائے وہاں پر مقبوضہ کشمیر میں، اور لوگ الیکٹ کر لیے جائیں. فرسٹ آف آل، اگر آپ نے ککر صاحب کی جو جنرل وہ آزاد کشمیر کی اسمبلی کو جو انہوں نے ایڈریس کیا، جو انڈیا میں پاک آکوپائڈ کشمیر کہتے ہیں، تو اس میں انہوں نے بار بار جو ہے سو یہ بات کہا کہ اٹ از این ایلیگل ایبروگیشن وغیرہ. تو اور انڈیا کی ڈیموکریسی کی بہت انہوں نے مطلب کرٹیسزم کیا. پہلے تو یہ ایک انڈیا کی ڈیموکریٹک اسٹرکچر کا یہ ثبوت ہے کہ گورنمنٹ کا ایک ڈیسیشن کو اتنا سیریسلی سپریم کورٹ نے ریویو کیا.